FBR में अरबों रुपए की चोरी रोकने के लिए हुकूमत का बड़ा एक्शन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ग्रेड 21 और 22 के 12 अफसरों को OSD बना दिया। अफसरों का ताल्लुक इनलैंड रेवेन्यू और कस्टम से है। FBR से बाहर तैनात आला अफसरान की डेपुटेशन ख़त्म करने का फैसला कर लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर ग्रेड 22 और 21 के 8 अफसरान की खिदमात FBR के सुपुर्द की जाएंगी। FBR में अरबों रुपए की चोरी रोकने के लिए हुकूमत का बड़ा एक्शन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ग्रेड 21 और 22 के 12 अफसरान को OSD बना दिया। अफसरान का ताल्लुक इनलैंड रेवेन्यू और कस्टम से है। FBR से बाहर तैनात आला अफसरान की डेपुटेशन ख़त्म करने का फैसला कर लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर ग्रेड 22 और 21 के 8 अफसरान की खिदमात FBR के सुपुर्द की जाएंगी। तो FBR में अरबों की चोरी रोकने के लिए हुकूमत हो गई है इन एक्शन। 12 अफसरान ऐसे हैं ग्रेड 21 और 22 के जिन्हें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने OSD बना दिया है। और ये जो 12 अफसरान हैं ये इनलैंड रेवेन्यू और कस्टम से ताल्लुक़ रखते हैं, जबकि जो तैनात आला अफसरान FBR से बाहर हैं उनकी डेपुटेशन ख़त्म करने का फ़ैसला किया गया है। और वज़ीर-ए-आज़म ही की हिदायत पर ग्रेड 22 और 21 के 8 अफसरान की खिदमात FBR के सुपुर्द की जाएंगी। कस्टम्स ग्रुप ग्रेड 22 के अहमद मुश्तबा मेमन की खिदमात FBR के सुपुर्द करने का फैसला किया गया है, जबकि ग्रेड 21 के तारिक खुदा शाह, मोहम्मद आमिर और अब्दुल बासित की खिदमात FBR के सुपुर्द होंगी। FBR में अरबों की चोरी रोकने के लिए हुकूमत का बड़ा एक्शन। ग्रेड 21 और 22 के 12 अफसरान ओहदों से फारिग। अफसरान को ओहदों से हटाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हुक्म पर 12 अफसरों को OSD बना दिया गया है। इन अफसरान का ताल्लुक लैंड रेवेन्यू और कस्टम से है। वज़ीर-ए-आज़म ने करप्ट और नाअहल अफसरों को निकालने का हुक्म दिया है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं कि हुकूमत का ये तारीखी कदम है। बहुत से करप्ट लोगों को नौकरी से फारिग किया जाएगा। ये बड़ा ही एक तारीखी कदम है कि FBR जो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, जो हमारे टैक्सेस कलेक्ट करता है, उसमें जो हर साल लीकेज की रिपोर्ट्स आती थी कि जी इतने अरब का जो है वो नुकसान हो गया और इतने 100 अरब का जो टैक्स है वो कलेक्ट नहीं हो सका। जो भी सीनियर अफसरान करप्शन में मुलव्विस थे और जिनको रिपोर्ट्स के मुताबिक नाअहल करार दिया गया था, तो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एक बहुत ही तारीखी कदम लेते हुए 21वें स्केल के 22वें स्केल के बहुत सारे अफसरान को आज उनकी ओहदों से हटाया है, OSD किया है और उनके खिलाफ कार्रवाई करने का हुक्म दिया है और आगे बहुत सारों को नौकरी से बर्खास्त भी किया जाएगा। और ये बड़ी ही एक बड़ी एक्सरसाइज हुई है जिसके अंदर इन अफसरान की जो फाइनेंशियल इंटेग्रिटी है उसको जांचा गया है, इनकी कॉम्पिटेंस को जांचा गया है और जो करप्ट अफसरान थे, नाअहल अफसरान थे और जिन्होंने टैक्स के मामलात में गफलत बरती, आज उन सीनियर अफसरान को उनकी ओहदों से हटाकर उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म जो है वज़ीर-ए-आज़म साहब ने दिया है। और इससे आप देखेंगे कि जो टैक्स इस्लाहात का सिलसिला शुरू किया था वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, वो आगे बढ़ेगा। वज़ीर-ए-आज़म का मईशत को नुकसान पहुँचाने वालों के एहतसाब का ऐलान। मुल्की मफाद में सख्त फैसले करना पड़ेंगे, सख्त फैसलों पर पहरा भी देना होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास से खिताब करते हुए कहा, सिगरेट की मैन्युफैक्चरिंग का ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम फ्रॉड के सिवा कुछ नहीं था। ये तंबाकू सेक्टर को टैक्स नेट में नहीं ला सके। चीनी पर 2 साल से स्टैम्प का सिस्टम किया, उसमें धोखाधड़ी थी। वज़ीर-ए-आज़म ने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम पर 72 घंटे में रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर-ए-आज़म ने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम पर इंक्वायरी कमेटी बना दी। पोर्ट्स में भी इजाफा हुआ है, फिर हमारी जो बाहर से जो रेमिटेंसेस हैं उनमें भी कुछ इजाफा हुआ। बिजली की चोरी में कमी लाने के हवाले से ट्रांसमिशन सिस्टम जो है उसको बहुत कमज़ोर है, उसमें बहुत ज़्यादा लॉसेस हैं। बिजली हम सस्ती कर सकते हैं। जो सिगरेट जो हैं उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं उसकी जो इसमें ज़िम्मेदारान हैं 2019 से लेके आज तक उसकी बाकायदा अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी फ़िक्स की जाएगी। उसके लिए कमेटी बना दी गई है। अरबों खरबों जहाँ पर कौम की आमदन जहाँ पर आ सकती थी और जिसके लिए एक एहतमाम किया गया, उसको मुकम्मल तौर पर एक कलूजन के ज़रिए
اس کو برباد کر دیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بڑے اس ملک کے مفاد میں ہمیں سخت فیصلے کرنے پڑیں گے. ٹریک اینڈ ٹریس کا جو معاملہ ہے اس کی میں نے اب انکوائری کمیٹی میں نے بنا دی ہے اور 72 گھنٹے میں اس کی رپورٹ میں نے مانگی. اس کے اوپر وی ول ٹیک سٹرن ایکشن. شوگر ہے اس میں 2 سال سے وہ سسٹم انہوں نے اسٹیمپ کا کیا, اس میں فورفٹنگ تھی, اس میں فجنگ تھی, اور اب کہا جی وہ تو سسٹم دنیا میں کہیں ہے ہی نہیں, وہ تو ہاپر سسٹم ہے. یہ خداداد ملک پاکستان کے ساتھ یہ سنگین مذاق ہو رہا ہے. آپ اتنے نااہل ہیں, اتنے انکمپٹنٹ ہیں. ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے مکینزی اینڈ کمپنی کی تجویز منظور کر لی گئی. وزارت خزانہ کے مطابق مکینزی اینڈ کمپنی نے سب سے بڑی بولی دی تھی. کمپنی ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے کنسلٹنگ سروسز فراہم کرے گی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن پر اجلاس میں منصوبے کے لیے خریداری کے طریقہ کار سے آگاہ کیا گیا. اجلاس کو منصوبے کے مالیاتی اور تکنیکی امور پر بھی بریفنگ دی گئی. تو آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ مکینزی اینڈ کمپنی, اس کمپنی کی تجویز کو منظور کیا گیا ہے اور یہ سب سے بڑی بولی دینے والی کمپنی تھی وزارت خزانہ کے مطابق, اور یہ کمپنی ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے کنسلٹنگ سروسز فراہم کرے گی. حکومت نے بانی پی ٹی آئی کو مذاکرات کی دعوت دے دی. مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی نے سینٹ میں کہا, بانی پی ٹی آئی قومی لیڈر ہیں, ہم ان کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہیں, یہ بھی ہاتھ ملائیں. سینیٹر علی ظفر نے کہا کہ سیاسی انتقام جاری رہا تو ملک میں امن قائم نہیں ہو سکتا. شہری رحمان کہتی ہیں کہ بیانیہ بنانے سے ملک آگے نہیں بڑھتے, اپوزیشن فراخ دلی دکھائے. انٹرنیٹ صارفین کے لیے بری خبر. سنگاپور سے پاکستان اور یورپ کو ملانے والی فائبر آپٹیکل کیبل کٹ گئی. ساؤتھ ایسٹ ایشیا, مڈل ایسٹ, یورپ کیبل کو انڈونیشیا کے قریب کٹ لگے. ذرائع کے مطابق آپٹیکل فائبر سب مرین کیبل پر 5 کٹ لگے. فائبر آپٹیکل کیبل کو ٹھیک ہونے میں 1 مہینہ لگے گا. 5 کٹ لگے ہیں تو یہ مرمت کرنے میں, ٹھیک کرنے میں وقت لگ رہا ہے, اور بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 30 دن لگ سکتے ہیں, اور اس کی وجہ سے جو انٹرنیٹ صارفین ہیں وہ مشکلات کا شکار ہوں گے. سنگاپور سے یہ پاکستان اور یورپ کو ملانے والی فائبر آپٹیکل کیبل تھی, اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ انڈونیشیا کے قریب اس کو کٹ لگے ہیں. پہلے 1 اپریل اور اس کے بعد 15 اپریل کو ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد 1 مئی سے امید ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات میں کسی حد تک قیمتوں میں کمی واقع ہوگی, کیونکہ پاکستان میں بھی تیل کی قیمتوں کا تعین عالمی منڈی کے حساب سے کیا جاتا ہے, اور گزشتہ کچھ روز سے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں کمی واقع ہو رہی ہے. عالمی مارکیٹ میں پیٹرول $1.86 سستا ہو کر $107.16 فی بیرل, ڈیزل $4.30 کمی کے بعد $104.76 فی بیرل پر آ گیا, اور عالمی مارکیٹ کی قیمتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 5 سے 7 روپے تک کمی ہو سکتی ہے. ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں $7.37 فی لیٹر کمی کی توقع ہے. مٹی کے تیل کی قیمت میں $8.03 اور لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں $5.37 فی لیٹر کمی ہو سکتی ہے. قیمت میں کمی کی صورت میں پیٹرول کی قیمت $293.94 یعنی $293.94 کی بجائے $287 فی لیٹر ہونے کا امکان ہے. وزارتیں اہم نہیں, تعلق اہم. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا 2 ٹوک موقف. کہتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف سے 25 سال سے تعلق ہے, وہ میرے بڑے بھائی ہیں. وزیر اعظم سے تعلق اہم ہے, وزارت نہیں. جن کی خواہش ہے کہ یہ تعلق خراب ہو وہ پوری نہیں ہوگی. وفاقی وزیر داخلہ کا نیکٹا کو مکمل فعال کرنے کا اعلان. اسلام آباد پولیس فیسیلیٹیشن سینٹر کا دورہ. کہتے ہیں پنجاب میں کرائم 30% نیچے لا سکتے ہیں تو اسلام آباد میں بھی لائیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف سے تعلق 25 سال پرانا. میرے لیے وزارتیں اہم نہیں, تعلقات اہم ہیں. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ناقدین کو واضح پیغام دے دیا. کہا وزیر اعظم شہباز شریف بڑے بھائی ہیں. جن کی خواہش ہے کہ یہ تعلق خراب ہو وہ پوری نہیں ہوگی. یہ میرے لیے انٹیریئر منسٹری میٹر نہیں کرتی, میرے لیے تعلقات میٹر کرتے ہیں. میرا پرائم منسٹر کے ساتھ تعلق ہے, اللہ تعالیٰ وہ ایسے ہی رکھے, اور بیچ میں جن کی خواہش ہے کہ تعلق خراب ہو وہ انشاءاللہ تعالیٰ پورا نہیں ہوگا انشاءاللہ. میں وزیر اعظم صاحب سے میرا کوئی تعلق 25 سال کا ہے, اور وہ میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں, اور ہمارا بھائیوں والا تعلق بھی ہے, ایک دوستی والا تعلق بھی ہے, ایک رسپیکٹ والا تعلق بھی ہے. مجھے نہیں پتا کہ لوگ کیا اور کس طرح کی بات کرتے ہیں, لیکن خیر ان کو کرنے سے مجھے فرق کوئی نہیں پڑتا ہے, لیکن ہمارا تعلق اسی طرح کا اسٹرانگ ہے, انشاءاللہ اسی طرح اسٹرانگ رہے گا انشاءاللہ. وزیر داخلہ کا نیکٹا کو مکمل فعال کرنے کا اعلان. انہوں نے اسلام آباد پولیس فیسیلیٹیشن سینٹر کا دورہ کیا, عملے سے ملے, کاؤنٹرز کا معائنہ کیا. پولیس فیسیلیٹیشن سینٹر ہفتے کے 7 دن 24 گھنٹے کھلا رکھنے کی ہدایت کی.
वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जेंडर प्रोटेक्शन सेंटर का भी दौरा किया। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, पंजाब में क्राइम 30% नीचे ला सकते हैं तो इस्लामाबाद में भी लाएंगे। वही अफसर साथ चलेगा जो स्पीड पकड़ेगा। सबसे ज्यादा जरूरी हमारे लिए क्राइम को नीचे लाना है। अगर लाहौर में 30% क्राइम नीचे आ सकता है ओवरऑल पंजाब में, तो इस्लामाबाद में लाना कोई बड़ी बात नहीं है। मारगला हाइकिंग ट्रेल्स की सिक्योरिटी बढ़ाने की हिदायत की। इस्लामाबाद के तमाम थानों को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाने का ऐलान किया। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से बोहरा कम्युनिटी की ऐवान सदर में मुलाकात हुई। बोहरा कम्युनिटी ने आसिफ अली जरदारी को सदर बनने पर मुबारकबाद दी। सदर आसिफ जरदारी ने बोहरा कम्युनिटी की खिदमात को सराहा। इस मौके पर सेनेटर सलीम मांडवी वाला भी मौजूद थे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से बोहरा कम्युनिटी की ऐवान सदर में मुलाकात हुई है। बोहरा कम्युनिटी ने आसिफ अली जरदारी को सदर बनने पर मुबारकबाद दी।